कैसे तुझ नाज़रीन करम आपको एक बार खुश आमदीद कहते हैं। देखिए ऐन मुमकिन यही है कि जो सेगमेंट अभी हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं वो बस इस साल का आखिरी सेगमेंट है, वो उसकी कल तकरार नहीं होगी, चूँकि ज़ाहिर है सारे क़राइन यही बता रहे हैं कि आज रात चांद हो जाएगा। हतमी ज़ाहिर हम कोई ऑफिशियल ऐलान तो नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, लेकिन इसका बहुत कवी इम्कान नज़र आ रहा है। सो मोस्ट प्रोबेबली हम शान रमज़ान 2025 का ये आखिरी वज़ाइफ का सेगमेंट आपकी खिदमत में आज पेश कर रहे हैं जनाब क़िबला मुफ्ती सुहेल अमजदी साहब के साथ। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपसे ज़रा इस सेगमेंट के हवाले से 1-2 मिनट बात करूँगा। पहले क्विकली ये सवाल कर लेते हैं। एक तो हैदराबाद से पूछा जा रहा है कि ये हकीकत है या वहम है। मुझे ऐसा महसूस होता है कि मुझ पर और मेरे शौहर पर मेरे बच्चों पर किसी ना किसी ने कोई जादू टोना किया हुआ है। वैसे भी मेरे ससुराल में काले इल्म और जादू टोने का बहुत रिवाज है। जादू हो या ना हो, मुझे बलाओं वबाओं से बचने की कोई तदबीर बता दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। ये बात तो आपकी बिल्कुल ठीक है, ठीक लगे कि लग रहा है कि ये आखिरी सेरी है ना जी। अल्लाह ताला बस हमें अपना कुर्ब अता फरमाए, इखलास अता फरमाए और आपको इसी तरह इस्तिकामत नसीब फरमाए, इंशाअल्लाह हिम्मत अता फरमाए इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। ये जो इन्होंने पूछा है, हाँ, ये हम पहले बता चुके हैं। एक मरतबा फिर इसका इयादा कर देते हैं कि किसी को भी, यानी इनके अलावा भी किसी को भी अगर ये खौफ हो कि जादू हो चुका है, ये खतरा हो, जादू हो चुका है, बद असरात हो चुके हैं या शयातीन तंग कर रहे हैं, तो ये मुआव्वज़तैन सूरह फलक और सूरह नास, इसकी पूरी डिटेल हम आपको बता चुके हैं। आप बता दिया। तो सूरह फलक और सूरह नास ये फजर के बाद और असर के बाद नमाजों की पाबंदी रहेगी। फजर और असर के बाद एक मरतबा सूरह फातिहा पढ़ लें, एक मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ लें, हाँ, और 7 मरतबा सूरह फलक और नास पढ़ लें। अव्वल आखिर 3 बार मुख्तसर सा दुरूद शरीफ पढ़ लें। पढ़ के आपने जिस पर जादू टूने का यानी है कि भाई इस पर जादू हुआ है, नज़र बद है या शैतानी असर है जिन्नात का, उस पर दम करें। घर में हो, और ये भी कर सकते हैं कि घर के तमाम अफराद पर तसव्वुर में दम कर दें। सही, अपने ऊपर दम मौजूदगी में भी मतलब जी। और पानी पर दम करके वो पानी तमाम घर वाले पिएं। सही है। और हो सके तो घर के चारों कोनों पर वो पानी छिड़क दें। सही है। 11 रोज तक ये कर लें, इंशाल्लाह खुलासी हो जाएगी इंशाल्लाह। दूसरा ये कि हफीज़, हिफाजत करने वाला, अल्लाह ताला का सिफाती नाम है। चलते फिरते, घर से निकलते वक्त, घर में आते वक्त या हफीज़ु या अल्लाह 11 मरतबा पढ़ लें। वैसे चलते फिरते पढ़ते रहें, इंशाअल्लाह दाइमी हिफाजत में आ जाएंगे। क्या कहना है, जज़ाकल्लाह। अब ईद का दिन, अभी इस वक्त ईद की नमाज के इज्तिमात हो जाएंगे कुछ घंटों में। दुनिया के कई ममालिक में ईद खुशियों की अलामत है, लेकिन कुछ लोग होते हैं कि जो बहुत से लोग ईद के दिन भी किसी न किसी परेशानी का शिकार होते हैं, माली या कुछ हवाले से। कोई है ऐसा वजीफ़ा या दुआ या सूरा जिसको हम कहें कि जनाब ये खुशियों की कुंजी है, अगर इंसान अपने लैक ऑफ हैप्पीनेस फील करता है लाइफ में तो ये करे? मैं आपको वो चीज़ बताने जा रहा हूँ, हालांकि टाइम नहीं है, लेकिन वो चीज़ बताने जा रहा हूँ जाते जाते। ये खुशियों की कुंजी कह लीजिए या ये कह लीजिए कि मिट्टी को सोना बना दे। अच्छा, हाँ। और सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि ये वजीफ़ा हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम का कुर्ब अता करता है। सूरह तौबा 10वां पारा, सूरह तौबा की आखिरी 2 आयात। अच्छा, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम फ़इन तवल्लौ फ़क़ुल हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। ताकीक तुम्हारे पास तुम में से एक रसूल आया, तुम्हारा तकलीफ़ में पड़ना उन्हें गिरां गुज़रता है। ईमान वालों पर हरीस हैं और मुमिनीन पर रऊफ़ भी हैं, मेहरबान भी हैं, रहीम भी हैं। अगर कोई पीठ फेरे तो आप कह दीजिए कि मुझे अल्लाह काफ़ी है, उसी पर मैंने तवक्कुल किया, वही अर्श अज़ीम का रब है। क्या कहना? हर नमाज के बाद सल्लल्लाहु अलैका या मोहम्मद ये पढ़ लें और 3 मरतबा ये आयत पढ़ लें, दोनों आयत मिलाकर 3 मरतबा पढ़ लें। अच्छा, अल्लाह तबारक व तआला के करम से जिस काम में हाथ डालेंगे
اللہ تعالیٰ ایسی برکت عطا فرمائے گا کہ آپ کی سوچ ہوگی. ارے کیا کہنا ہے. جی دوسرا، ابو بکر شبلی حضرت شبلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو کسی نے خواب میں دیکھا، اور یہ بڑا اتھینٹک واقعہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ کئی بزرگوں نے خواب میں دیکھا کہ حضور نبی کریم علیہ السلام آپ کی دونوں آنکھوں کے درمیان بوسہ دے رہے ہیں. تو صاحبین نے جو وہاں مجلس والے تھے انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کیوں؟ فرمایا کہ یہ شخص ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ صلی اللہ علیہ یا محمد پڑھ کے یہ 3 مرتبہ آیت پڑھتا ہے. کیا بات. اچھا اللہ اکبر. یہ صلی اللہ علیہ یا محمد ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ اور اس کے بعد 3 مرتبہ یہ دونوں کی آخری 2 آیات 3 مرتبہ. جی. کیا کہنا ہے. جزاک اللہ. اختتامی کلمات کہیے گا. وقت ختم ہو گیا ہے لیکن آج ہماری بالکل یہ آخری نشست ہے موسٹ پرابلی. وسیم بھائی سب سے پہلے میں کہوں گا کہ ہمارے کہنے میں کوئی غلطی ہوئی ہو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اور اگر کہیں پر کوئی ایسا جملہ ہمارے منہ سے نکلا ہو کہ جو کسی کو گراں گزرا ہو تو ہم بالکل معافی کے خواستگار ہیں بغیر کسی تکلف کے. اور وسیم بھائی آپ کا بہت شکریہ. پورا مہینہ جس طرح آپ نے محنت کی، جس طرح محبت کے ساتھ چلایا. مجھے کئی لوگوں نے کہا کہ جتنی آپ کی محبت دکھتی ہے تو کیا آفر ایسا؟ میں نے کہا آفر اس سے زیادہ ہوتی ہے. الحمدللہ ایسا ہی ہے. الحمدللہ ایسا ہی ہے. آپ کا بھی بہت شکریہ. ایسا ہی ہے. الحمدللہ. قبلہ حاجی صاحبان کا، اے آر وائی ڈیجیٹل کی جتنی مینجمنٹ ہے، ہمارے جے بھائی، عبید بھائی، جتنا اسٹاف ہے، اور یہاں پر بھی ڈائریکٹر سے لے کر کیمرہ مین اور آڈیو انجینئرز جنہوں نے چائے پیش کی، سب کا دل کی عطا گہرائیوں سے شکر گزار ہوں. اور میں یہی کہوں گا کہ ممکنہ آخری سحری ہے، آپ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہم آپ کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے. میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بہت مشہور شاعر گزرے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے ولی کامل بھی تھے. وہ کہتے ہیں لے پھر یار حوالے رب دے، میلے 4 دن دے، اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملیں گے. اللہ اللہ. جناب علی پھر کہاں اب یہ رونقیں سحر کی، اور یہ کہاں یہ سارے اجتماعات اور کہاں یہ سارے معاملات. رات کے اس پہر تو سناٹا ویرانی ہوتی ہے. یہ رمضان کی رونقیں کہ اس پہر شہر آباد ہے، لوگ جاگ رہے ہیں، بات ہو رہی ہے، اللہ اس کے رسول کی بات ہو رہی ہے، لطف آ رہا ہے، ہنس بھی رہے ہیں، سیکھ بھی رہے ہیں سب. تو بس یہ روحانیت ہم ہمیشہ مس کریں گے. ہاں باقی سال کے 11 مہینے کسی نہ کسی حوالے سے اس کا تذکرہ ہوتا ہی رہتا ہے. جب بھی ہماری جہاں بھی ملاقات ہو اللہ تعالیٰ خیر کا معاملہ فرمائے انشاءاللہ. ہم نے اور مفتی صاحب نے حج ساتھ کرنے کی سعادت حاصل کی ہے. آپ لوگ یہ دعا کیجئے کیونکہ ظاہر ہے وہ رمضان کے بعد پھر وہ حج کی تیاریاں کچھ عرصے میں شروع ہو جائیں گی. اللہ ہم دونوں کو حج کی سعادت نصیب فرمائے انشاءاللہ. جو دیکھنے والے ہیں، جو حج پہ جانے کے خواہش مند، اللہ سب کو حج کی سعادت نصیب فرمائے انشاءاللہ. وقفہ لیتے ہیں ہم. اس سیگمنٹ میں آپ لوگ ہمارے ساتھ رہے، آپ لوگوں نے مسلسل اپنے فیڈ بیک سے نوازا. میں مفتی صاحب کی طرف سے، اپنی طرف سے آپ سب لوگوں کا بہت بہت زیادہ شکر گزار ہوں. اور معاف فرمائیے گا اگر میری جانب سے اگر کوئی بھی کوئی غلطی ہوئی ہو تو. ہم ایک بریک لیتے ہیں. جو ہم نے یکم رمضان سے نعتیہ مقابلے کا آغاز کیا تھا، اب سے کچھ لمحات بعد جس سیگمنٹ کا آغاز ہوگا اس میں اس نعتیہ مقابلے کی آخری فائنل نشست ہے. صدیق بھائی، سبھی بھائی مجھے نظر آ رہے ہیں، سبھی بھائی ڈانٹ بھی رہے ہیں کہ بھائی جلدی کرو ہمارا سیگمنٹ شروع کرنا ہے، اور فیاضی صاحب مسکرا رہے ہیں. تو میں بریک کے بعد حاضر ہوتا ہوں انشاءاللہ. ماہ رمضان یوں